औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल पर ही शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बाद रखे, बेशोक सच्चे सुकून और सेहत तंदुरुस्त वाली ज़िंदगी दे। आमीन सुमान में से दुआ। तो जी जहाँ जहाँ जिस वीडियो पे आपने कमेंट की है उस वीडियो पे आपको जवाब देंगे। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हमने वीडियो को वॉच किया और जो कमेंट किए माशाल्लाह से जी घर स्टार्ट होने लगा है। उस्मान का भी सुबह हमने देखा जहाँ वो दीवार गिरा के ईंटें निकाल रहा है, तो माँ कैसे खड़ी हुई है। ना मेरा सोना इंजना कारना मेरा मतलब माँ तो फिर माँ है ना। हालांकि यही काम मजदूर करते हैं, मिस्त्री करते हैं, लेकिन बात वही होती है, हर इंसान का अपना काम होता है जिसका काम उसी को साजे। उन बेचारों का रिज़्क रोज़ी वहीं लिखा हुआ है कि आप कभी जा रहे हो तो देखा करें कूड़े वाले जो कूड़ा उठा रहे होते हैं, तो बात वही है जिसका रिज़्क जहाँ है उसको वहीं से मिलना है। तो जहाँ उसकी अभी कह रही है कि ये चीज़ें जो उन्होंने मतलब सब्जियाँ वगैरह लगाई हैं तो कह रही है ना तोड़े, तो उसके अबू भी बार बार कह रहे हैं कि तू ना कर, कुछ नहीं होता, उन्हें आ जाएंगे बंदे पे कर लेंगे। तो बड़ी दुनिया मतलब जितनी ऑडियंस इतनी दुआएं दे रहे हैं, हमारी भी दुआएं भी ज़्यादा से ज़्यादा उस्मान के लिए अल्लाह ताला फरमाबरदार बनाए कि नेक सालिया अपनी माँ बाप को खुशियाँ दे और घर बनाना नसीब हो, क्योंकि किसी की खुशी में खुश होते हैं तो अल्लाह ताला वही दुआएं आपके हक़ में भी कबूल फरमाता है। इसलिए अल्लाह ताला की यही दुआ करे अल्लाह ताला जिसके पास है उसको और अता फरमा और हमें भी अपनी वारिद इलाही से नवाज जो हमारी कमियाँ हैं अल्लाह पाक तो अपनी हुक्म हस्ती के सदके पूरी कर दे। आमीन सुनानी। तो बच्चा वैसे भी आपको पता है फरमाबरदार है, ज़िंदगी वाला हो और घर भी बन जाएगा इंशाअल्लाह ताला। ज़मीन अपनी है, ईंटें काफ़ी ज़्यादा निकल आएंगी, बाकी रह जाएगा सीमेंट। और देखो लेटर डालते क्या करते हैं, इतनी ऑडियंस मशवरे दे रही है कि आर्किटेक्ट से नक्शा बनवाओ, तो उनकी हमें भी वही कह रही है कोई इधर आता तो अपना मशवरा देता, इधर आता तो अपना देता, इधर आता अपना देता। देखे मशवरा तो बड़ी दुनिया देती है, आपने तो वही करना है जो आपका दिल करेगा और थोड़े से पैसे लगाएं और नक्शा तैयार करवा लें। क्योंकि पहले तो अलवी के फासिला थी और बहुत ज़्यादा उन्होंने आके हर एक चीज़ को तो देखा और बताया जगह का, लेकिन अब वैसे इतनी बड़ी बात तो नहीं है। इन्हें चाहिए जाके बुला लाए अलीवीर को और आराम से नक्शा बनवा लें। वो भी जितना चाचा है देखे नाखनों से गोश्त जुदा तो नहीं होता, गैर रिश्तेदारी है, एक दिन तो बंदे ने चलना ही होता है ना। और इतनी बड़ी बात भी कोई नहीं, हमने देख रहा है ना कि जब इनके सुलह होनी है पता भी नहीं चलना। और फिर ज़्यादा मैं भी इसको ज़्यादा तरजीह देता है, ज़ाहिर भतीजी भी और रिश्ता भी करवाया हुआ है, एक कल्ला 2-11। और आपको पता है ना, तो आपको पता है ना इनके अबू तो फिर वो सीधे से बंदे हैं, जिस तरह वो कोई चीज़ बताते ही नहीं। और कभी कभी दोनों की सोच में भी फ़र्क आ जाता है। लेकिन अली भी आपको पता है कि जिस तरह इनके अबू नहीं मान रहे थे वो जगह के लिए मंगवाती हैं। तो आज मैंने उनकी भी वीडियो देखी जिसमें उन्होंने आज देसी मुर्गा बनाया और उस पर पार्टी करके दोनों मियाँ भी बैठे हुए हैं। तो अल्लाह ताला जी बच्चे दे, ज़िंदगी वाले सबको जितने बे औलाद है सबके दामन मुरादों से भरे, और चाहे भी एक 2 बच्चे दे दे अल्लाह पाक की दावत। इंसान किसी का एक बच्चा ना उसके सहारे की ज़िंदगी गुजार लेता है कि इंसान मशरूफ़ हो जाता है। बाकी जो अल्लाह ताला की रज़ा है, अल्लाह ताला हमें अपनी रज़ा में राज़ी रहने वाला बनाए। क्योंकि अल्लाह पाक फरमाता है मतलब ये है कि हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तुमसे राज़ी हो जाए, तो भला हम अपने अल्लाह की रज़ा में राज़ी होते हैं। तो बात वही, हम तो हर चीज़ मांगते हैं कि अगर हमारे पास थोड़ा है या ज़्यादा फिर भी हम मांगते हैं, क्योंकि वो हमारा रब बरकतों वाला है। और वो फरमाता है कि कतरे की ज़रूरत है समंदर मांगो, क्योंकि मैं कादर करीम हूँ और मैं देने पे कुदरत रखता हूँ। वही हमारा रब है। अल्लाह ताला सबके आसानियों के दरवाज़े खोले और जी घर में रहना और इनको जो है घर बनाना नसीब फरमाए। हमें भी अल्लाह ताला अपनी बारगाह लाइफ में बड़ा घर दे, हमारी भी कमियां दूर फरमाए। और आपने हमारी दुआ के लिए भी आमीन ज़रूर कहना है। तो उधर आसिया के भी जो गेट लगा है तो बता रही है कि अबू जी ने बड़ा पसंद है, घर तरह मन भी बड़ा ही पसंद आया। ज़ाहिर है जब आप देखें आपने विंडोज़ नहीं लगाई तो हर बंदे ने एतराज़ किया कि अलग रहना इन लोगों ने था, हम लोगों ने नहीं रहना था। लेकिन घर रोज़ रोज़ नहीं बनते, एक ही बार बनते हैं। तो लेकिन उन्होंने नहीं लगवाई। आज उन्होंने देखा ना वो जहाँ बाहर बन रहा है किचन और उधर बन रहा है उनका गैरेज, तो साथ किचन, इस किचन को भी दरवाज़ा लगवाया जा रहा है। और इसके अलावा फिर ये लकड़ी वाला बनाएंगे किचन सर्दियों के लिए,
اور ساتھ میں نا یہ کریں گے ایک اوپن کچن بھی بنائیں گے، دیکھ لیجیے گا، کیونکہ تین کچن بناتے ہیں یہ لوگ نا، جگہ ہے نا تو تین کچن بن رہے ہیں. ہمارا تو دیکھے نا شہروں میں اگر 3 مرلے جگہ ہے نا تو انہوں نے سیڑھیوں کے نیچے نہ دے دینا کچن، وہیں شیلف ڈال کے نا، حالانکہ بعض اوقات نا لوگ ادھر ہی کمرہ ہوتا ہے، ساتھ ہی شیلف ہوتی ہے جہاں چولہا رکھا ہوتا ہے، وہ کھاری اتنے گرم ہو جاتے ہیں نا، لیکن ہماری مجبوری ہوتی ہے کیونکہ ہمارے پاس جگہ. اور یہاں پہ شہر ہوتا ہے جو کرائے پہ رہتے ہیں، یہ کونے میں ہمارے ایک کمرہ ہی ہے تو لوگوں نے رینٹ پہ لیا ہوا، تو کچھ لوگ نا باہر ہاں جی چولہا رکھے ہوئے ہیں. اور شروع میں ہم نے آپ لوگوں کو دکھایا تھا نا، یہ تو تقریباً لڑکیاں ہیں نا، جو ان کی بڑی جو بہن ہے وہ بیٹھی ہو تو وہ باہر چولہا نکال لیتی ہیں. اگر پہلے جو ہمارے ادھر آتی تھی نا وہ ہماری اماں تھی بڑی اچھی، اب وہ ادھر دور چلی گئی ہیں، تو وہ اور ایک اور فیملی آئی تھی کہ وہ تو کھانا ہی باہر بناتے تھے اور ذرا نہیں وہ دیکھتے تھے کہ کوئی گلی سے گزر رہا یا نہیں، کیونکہ وہ کہتے تھے جب ہم کمرے میں چولہا جلائیں گے نا بہت زیادہ گرمی ہو جائے گی. اور آپ کو پتہ ہے جب گرمی پڑتی ہے جون جولائی میں بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، تو پھر اگلا کہتا کوئی بات نہیں ہے، کوئی دیکھتا ہے تو دیکھی جائے، کون سی ہماری ہڈیاں اٹھا کے لے جانی ہے. تو وہی میں ان کو دیکھتی ہوں نا کہ اب مہوش کے بھی دیکھ لیں، اب مہوش کے 2 کچن ہیں تو ان کے بھی اب 3 کچن ہو جائیں گے، ادھر فیاض کے بھی دیکھ لیں 3 کچن ہیں. تو جی فیاض لوگوں کا کیا ہو گیا بہت بڑا نقصان، دونوں میاں بیوی ایسے سر جھکا کے بیٹھے ہوئے، تو میں نے کہا اللہ پاک خیر کرے. ان میاں بیوی کا کیا نقصان ہوا؟ کل والی ویڈیو تھی تو میں نے جب دیکھی میں نے کمنٹ پڑھے تو لوگوں نے عنایہ فاطمہ اور انہوں نے جو چھوٹی بچی ہے ہیرا فاطمہ نے جو نقصان کیا، کافی کہہ رہے تھے مہوش کو تمیز نہیں ہے، بچے اس نے اپنے بچوں کو ذرا تمیز نہیں سکھائی. میں نے کہا ایک ہی تو اس کی بیٹی ہے تو کیا تمیز ہو سکتی ہے؟ ابھی تو مطلب دیکھا جائے تو چھوٹی ہے. دوسری بات ہے کہ جب یہ نکلتے ہیں تو اپنے کمرے کا دروازہ بند کر دیا کریں، لاک تو ضرور ہو گیا، ایسی تو بات نہیں ہے. تو لوگ زیادہ کہہ رہے تھے لاک لگوا لیا کرو یا ان بچیوں کو کمرے میں نہ جانا دیا کرو. تو پھر یہ ہوا جب میاں بیوی باہر جا کے وہ بھیڈوں کو اس نے روٹیاں کھلائی ہیں، دونوں میاں بیوی ویڈیو بناتے رہے. پھر انہوں نے فرش دھویا، صفائی ستھرائی کیا. پھر بعد میں جو انہوں نے دکھایا کہ جب کمرے میں آیا تو بچیوں نے نقصان کیا، تو اس کی کوئی ٹیوب توڑی ہے کریم. تو وہ فیاض اور میں حیران پریشان ہو رہی تھی کہ فیاض نے جو زمین سے اٹھا کے پہلے ڈبیاں ڈھونڈتا رہا ہے، پھر ڈبیاں ایک شیشی سے لا کے اس کا پانی نکال کے اس میں وہ ساری مطلب وہ تو جمس سارے لگ گئے. اگر ہاتھوں پہ بھی لگانے والی ہے، منہ پہ بھی لگانے والی ہے، تو میرے خیال میں وہ تو بیکار ہو گئی نا. تو یہاں میں آپ کو اپنی ماؤں کی بات بتاتی ہے. کنگھی تو کر لو میری جان، کنگھی کر لو. نہیں برش لینے جا رہے، کدھر جا رہی ہو؟ السلام برش لینے. سلام تو لے لو پہلے. ہاں جی. تو یقین کریں ہماری امیوں نے نا اگر تیل گر جانا نا تو انہوں نے کہنا کوئی گل نہیں ابھی چنگا ہوتا ہے. اچھا یہ ہونا کہ مطلب اگر کسی بچے کو دوائی دینی ہے نا، وہ گر کے ٹوٹ گیا ہے تو کہنا ہمیں بچہ جلدی ٹھیک ہو جائے گا، یا دوائی روڑ گئی ہے نا کوئی گل نہیں نویں دوائی آ جائے گی. مطلب اگر دیکھا جائے نا تو پہلے بے شک علم کم تھا لیکن عمل بہت زیادہ تھا. اگر کسی سے ایک بھی اچھی بات سنی نا تو اس پہ عمل ضرور کرنا. دیکھ لیں پڑھا لکھا ہے، دونوں میاں بیوی پڑھے لکھے ہیں، اور ٹھیک ہے بچوں نے غلط کیا ہے، ان سے نقصان ہو گیا جو بھی ہے تو کوئی بات نہیں ہے. 200-400 کی یہ جتنے کی بھی ہے کم سے کم اگر اس خراب مٹی والی یا جرمس والی جو ہے اس کو لگا کے، ہو سکتا ہے واش روم تو جو ان کا کمرے میں انہوں نے واش روم میں الگ جوتا رکھا ہو، کیونکہ جب اٹیچ واش روم ہوتے ہیں نا تو ان میں لوگ نا رکھتے ہیں جو جوتے وغیرہ الگ، واش روم میں بھی ایک جوتا رکھتے ہیں کہ گئے اور وہیں سے جوتا پہنا اور اندر چلے گئے، باہر نکلے تو باہر والا جوتا پہن لیا. اگر باشعور بندہ ہو تو گھر تو انہوں نے بھی دائرے امیر لوگوں والے بنائے ہو تو ہو سکتا ہے کہ انہوں نے واش روم میں جوتا بھی رکھا. لیکن یہ ہے کہ پھر بھی بندہ باہر سے نکلتا ہے اندر جوتے لے کے آتا ہے. کون سا کارپیٹ بچھا ہوا ہے تو کارپیٹ ہوتا تو اس میں اور جرمس تھے. لیکن جی فیاض ہے اس کو پھر وہ نقصان بہت بڑا نقصان ہو. اور مہوش آئی ہے، مہوش کو انہوں نے ویڈیو میں دکھایا نہیں، وہ بول رہی ہو انہوں نے روڑ دیتا ہے، انہوں نے کر دیتا ہے، کدھا ہوتا ہے. چلیے لوگ بھی کہہ رہے تھے میں ویڈیو پوری بنا کے دکھائیں کہ یہ کس طرح اوپر چڑھ کے انہوں نے وہ کریم گرائی اور توڑی ہے. تو پھر بعد میں ہر بندہ یہی کہہ رہا ہے کہ آپ نا دروازہ کو لاک لگائیں اور بچیوں کو کمرے میں نہ آنے دیا کریں. دیکھیں چھوٹے چھوٹے معصوم بچے ہیں، اب کیا ہو سکتا ہے جو نئی نئی ویلی دلہنیں ہوتی ہیں نا ان کے کمروں سے بچے نہیں نکلتے. ایسی بات ہے نا بھائی، یہ دیوروں جیٹھوں کے بچے ہوتے ہیں نا تو پھر بعض اوقات ایسا ہوتا ہے یہ تو خالہ ہے نا، اگر بچیاں تھوڑا موڈ بھی خراب کریں نا تو آگے فیملی بڑا برا مناتی ہے اس چیز کا کہ کل کو ان کے نہیں بچے ہونے کہ انہوں نے بچوں کے لیے برا منایا ہے. تو ہو جاتا ہے بچے بازو کا تو صوفے تک پھاڑ دیتے ہیں، ایسا ہے نا. بالکل. تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جو پیچھے فیملیاں ہوتی ہیں وہ
ज़्यादा तर अपनी बच्चियों को समझाते हैं कि नहीं कोई बात नहीं, नुकसान होने वाला हो गया, एक बार आप जेज़ लेके गए हो ना, आगे तो फिर सारी ज़िंदगी में ये नहीं बना के देना है। तो ये बहुत बड़ा माँ का सबक होता है। तो इधर तो खाला भी है ना, कौन सा अकेली चाची है। तो बाद औक़ात फिर माएँ जो होती हैं लड़कियों की कहती हैं हाँ कि नुकसान किया ना बच्चों को बढ़न ना दिया करो। तो फिर आगे बच्चों जो होती हैं जब बच्चियाँ रोकती हैं फैमिली के बच्चों को, तो फिर आगे जाके ताल्लुक़ ख़राब होते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े हो जाते हैं। इस वजह से चीज़ें आने जाने वाली चीज़ होती है। तो बाकी एहतियात बहुत ज़रूरी है। छोटी छोटी बच्चियाँ अगर वो करीम थी तो उनको भी कांच लग सकता था। तो फिर कह रहे हैं कि इधर तो मुझे लगता हमारा वो कह रही उत्ते चढ़ गई ने, भज गए ना उत्ते चढ़ गई ने, मतलब वो दोनों मिल के मुझे लगता है ज़्यादा ही शरारती हुई है। नहीं तो एक बच्चा इतना शरारती नहीं होता। जिस तरह सुबह वो नाया फातिमा जा रही थी तो बुला रहा था फ़ियाल, तो वो कह रही है तू ही आ जा, तो उसको समझा रहा तू ही नहीं कहता तुसी कहते हैं कि तुसी भी आ जाओ, तो चाचू को बुला रही है। और वो वैसे करते तो हैं बच्चों से प्यार, लेकिन जो नुकसान तो फिर नुकसान है, और वो भी इतना बड़ा नुकसान। तो वैसे यूज़ नहीं करनी चाहिए वो क्रीम, जो हाथों पे करनी है मुँह पे करनी है जंप लगेंगे। ऐसे तो समझदार है। तो जी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ढेरों ढेर ख्याल रखिएगा, दुआ में रखिएगा याद। आप हमारी दुआ में रखते हमारे साथ होते हैं। जी मैंने अपना सूट सिलाई किया करवा दिखाऊँगी परवीन फैमिली ब्लॉग पे, कटे पड़े हैं, मैंने कहा चल भी होली होली सी वो। अल्लाह हाफिज़।